बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे तमाम देखने वाले, आई होप कि सब खैरियत से होंगे। तो जी हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स और ट्रिक्स लेकर हाज़िर हुई हूँ। ऐसी टिप्स हैं कि जिनको हम अपना कर अपने बहुत से काम जो हैं वो बड़ी ईज़िली उनको परफ़ॉर्म कर सकते हैं, और दूसरा ये है कि अपने बहुत सा टाइम भी बचा सकते हैं। तो इस उम्मीद के साथ कि आप वीडियो को एंड तक देखेंगे, और कोई भी अगर आपको टिप मेरी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करना भी मत भूलिएगा। तो बढ़ते हैं जी आज की पहली टिप की तरफ। और यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत सारी वेजिटेबल्स जो हैं ये मैंने कट करके रखी हुई हैं, और मैं इनकी ना पेस्ट बना के रखने वाली हूँ, जिसमें लहसुन है, मिर्चें हैं और इस तरह की लहसुन अदरक की पेस्ट है। तो यहाँ पे मैं आपके साथ सबसे पहले शेयर करने वाली हूँ कि मैं हरी मिर्चों की जो पेस्ट बनाते हैं, अमूमन क्या होता है कि हम इसको ग्राइंड जब करते हैं ना, तो इसकी एक अजीब सा जो टेस्ट है आंखों में भी पड़ता है और गले में भी पड़ता है। तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जब भी इसको इसकी पेस्ट बनाई जाए तो उसके लिए ऐसा क्या किया जाए कि वो जो इसका जायका जो गले में पड़ता है ना, वो ना पड़े। तो जब भी पेस्ट बनाएं, पानी तो हम ऐड करते ही हैं ना, तो पानी ऐड करने के साथ साथ जो है ना, इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़रूर ऐड कर दिया करें। ऑयल ऐड करने का एक फ़ायदा ये होगा कि जब भी हम इसको ग्राइंड करेंगे तो इसका जो तीखापन है ना, वो ना तो जब हम इसका कैप खोलेंगे तो वो गले में भी नहीं पड़ेगा, आँखों में भी नहीं पड़ेगा, और दूसरा ये है कि इसका कलर भी ख़राब नहीं होगा। आप इसको जितनी देर तक मर्ज़ी चाहें इसको फ्रिज में जो है ना स्टोर करके रख सकते हैं। तो दूसरा ये है कि मैं कभी भी जो है ना क्यूब्स में नहीं रखती हूँ, मैं इस तरह से जार में डाल के रखती हूँ, क्योंकि कम ज़्यादा हमने यूज़ करनी होती हैं। तो अगर ऑयल का डाल के पेस्ट बनाई जाए ना, तो फ्रिज में भी रख देनी चाहिए, यानी फ्रीज़र में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, तो इससे ये ख़राब नहीं होगी। नेक्स्ट टिप की तरफ बढ़ते हैं, और उसमें ये मैंने धनिया को सेव करके रखना था। तो उसके लिए बेस्ट जो है तरीका ये है कि मैं क्या करती हूँ कि ज़्यादा मेरी कोशिश होती है कि मैं इसको इस तरह से ना कट कर लूँ, काट के रख दूँ, ताकि मेरे लिए जब भी मैंने यूज़ करनी हो ना, तो मेरे लिए बहुत आसानी रहे, मुझे बार बार इसकी कटिंग ना करनी पड़े। तो काट के मैंने इसको थोड़ी देर, यानी सुबह 2-3 घंटे इस तरह से काट के बाहर ही रखी, ताकि अगर थोड़ा सा भी पानी वगैरह लगा हुआ ना तो वो ड्राई हो जाए, क्योंकि अगर वो थोड़ी सी भी गीली होंगी ना तो वो ख़राब हो जाती हैं। फिर किसी भी कंटेनर के अंदर, जार के अंदर, बाउल के अंदर इस तरह से मैं टिश्यू रोल के अंदर तय दर तय जो है ना इनको रख दूँगी, ताकि ये इस तरह से जो है ना सेफ़ रहें, महफूज़ रहेंगी, और गीली भी नहीं होंगी, और काफ़ी अरसे तक जो है ना ये ख़राब भी नहीं होंगी। तो काट के रखी हुई हरा धनिया जो है ना, वो मैं उसको प्रेफ़र करती हूँ कि बजाय इसके कि हम उसको उसी तरह से रोल करके रखें, काट कर काट के रखने से जो है ना हमारे लिए बहुत ही आसानी हो जाती है। तो मैं ऐसा करती हूँ, तो सोचा आपके साथ भी ये वाली टिप जो है शेयर कर दूँ। उम्मीद है आपको ये वाली दोनों टिप्स जो है ना पसंद आई होंगी। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि बिना हाथ से छीले हम लहसुन की पेस्ट, या लहसुन को किस तरह से छील सकते हैं, या पेस्ट कैसे बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीके से मैं लहसुन को अगर मुझे ज़्यादा लहसुन को इस तरह से पेस्ट बनानी हो, छीलना हो, तो सिंपल ये ऊपर वाला हार्ड जो उसका पार्ट होता है वो मैं कट कर लेती हूँ, और बिना छीले जो उसके जवे होते हैं ना, उनको इसी तरह से अलग-अलग करके, तो ये मैं ये जो ग्राइंडर होता है, जग होता है, उसके अंदर मैं इसको ऐड कर देती हूँ। मैंने जितना भी लहसुन छीलना था उसके तमाम लहसुन के ऊपर वाले हार्ड पार्ट जो थे उसके, वो मैंने कट कर लिए हैं, और उसको एक-एक करके उसके जवे जो थे ना अलग-अलग सेपरेट करके वो मैंने सारे इस जग में डाल दिए हैं। तो अब मैं इसके अंदर थोड़ा-सा पानी ऐड कर दूँगी, और पानी ऐड करके इसको मैं यानी कुछ सेकंड के लिए इसको चलाऊँगी, जिससे ये मोटा-मोटा जो है ना क्रश हो जाएगा। उससे क्या होगा कि इसके जो छिलके हैं ना, वो इससे सेपरेट हो जाएँगे, अलग हो जाएँगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये मैंने बाउल में डाल लिया, और ये सारे इसके छिलके जो है ना, ये भी छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से कट हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं। अच्छा, बाकी अगर कोई किसी के ऊपर रह गया तो अच्छे से हाथों से मैं इस तरह से मसल लूँगी, वो जो जितने भी रह जाएँगे ना, वो सारे छिलके इस तरह से ईज़िली उतर जाएँगे। और बाद में इस पानी को मैं ड्रेन कर लूँगी, छान लूँगी। ऊपर से ये देखें आप, सारे जितने भी छिलके होंगे ना, वो ईज़िली 1-2 पानी डालने से वो सारे के सारे जो है छिलके वो सेपरेट हो जाएँगे, अलग हो जाएँगे। यानी बिना हाथ से छीले ढेरों ढेर लहसुन जो है हम इस तरह से साफ़ कर सकते हैं, और इस तरह से छील सकते हैं। बिल्कुल भी इसमें आपके ना तो नाखून दर्द करेंगे, ना आपको हाथों से छीलने की जो है ना ज़रूरत पेश आएगी। तो ये देखें, ये बिल्कुल साफ़ लहसुन जो है ना इस तरह से अलग हो जाता है, और ये सारे छिलके जो है ना ये मैंने इसके ऊपर से ड्रेन आउट कर लिए। तो अब मैं इसकी पेस्ट बना के रख लूँगी, और साथ में लहसुन अदरक की इकट्ठी पेस्ट बनाती हूँ। इसमें भी मैं पानी और के साथ-साथ थोड़ा ऑयल ज़रूर डालती हूँ। इससे भी जो है ना ये काफ़ी अर्से तक हम इसको फ्रीज़ कर सकते हैं, और इसका कलर भी चेंज नहीं होता है जब हम ऑयल डाल के तो इसको सेव करते हैं। तो आई होप कि आपको ये वाली जो टिप है ये भी अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट टिप की तरफ बढ़ते हैं जी, और जैसे कि आपने देखा है लास्ट टिप में मैंने हाथों से लहसुन वगैरह को मैश किया था, तो अगर इस तरह हम कोई काम करते हैं या प्याज वगैरह काटते हैं, तो हमारे हाथों से ना स्मेल काफ़ी देर तक जो है ना वो जाती नहीं है। तो स्मेल को दूर करने के लिए एक छोटी सी टिप थी,
وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میں کیا کرتی ہوں کہ اس طرح سے نیم گرم پانی لے کے تو اس میں تھوڑا سا نمک ایڈ کر لیتی ہوں، یا تو آپ ڈائریکٹ ہاتھوں پہ بھی نمک کو رب کر سکتے ہیں، تو یا پانی کے اندر مکس کر کے اس پانی کے اندر کوئی 1-2 منٹ کے لیے ہاتھوں کو اس طرح سے اچھی طرح مل کے دھونے سے جو ہے نا وہ ساری اسمیل جو ہے نا وہ دور ہو جاتی ہے۔ آپ یعنی لہسن وغیرہ چھیلیں یا اس طرح سے جیسے میں نے لہسن کو ہاتھوں سے رب کیا تھا، یا پیاز وغیرہ کاٹیں، یا چکن خاص طور پہ یہ میٹ جو ہے چکن یہ بھی دھونے سے ہاتھوں سے اس کی اسمیل بھی جو ہے نا کافی دیر بعد جاتی ہے، تو اس اسمیل کو دور کرنے کے لیے بھی یہ میں نے چکن بھی یہاں پہ واش کیا تھا، تو فی الحال تو یہاں پہ میں نے اس میں پانی اور سرکہ ڈال کے رکھا ہوا ہے تاکہ اس کی اسمیل تھوڑی سی جو ہے نا وہ دور ہو جائے۔ بعد میں اس پانی کو میں ڈرین آؤٹ کر لوں گی، ہاتھ بار میں نہیں لگاؤں گی، اس لیے میں نے یہاں پہ ان دونوں کی اسمیل کو دور کرنے کے لیے یہاں پہ نمک والے پانی سے ہاتھ دھو لیے اور اپنی ہاتھوں کی اسمیل کو دور کر لیا۔ اسی طرح جی نیکسٹ ٹپ کی طرف بڑھتے ہیں، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی میرے پاس بریڈ ہے، عموماً ہم بریڈ یوز کر لیتے ہیں، اس کے اوپر ایک رنگ ربڑ ہوتی ہے، وہ یا تو مس پلیس ہو جاتی ہے، تو ہم اسی طرح سے رکھ دیتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ یہ ایسے اوپن ہو جاتی ہے اور بریڈ جو ہوتی ہے وہ ڈرائی ہو جاتی ہے۔ تو ایک سمپل سی ٹرک میں نے آپ کے ساتھ یہ پہلے بھی شیئر کی ہوئی تھی کہ اس طرح سے اگر ہم ٹوسٹ کر لیں اس کو بل دے کے تو اس طرح سے رکھ دیں تو یہ ایسے بھی ہم اس کو بند کر سکتے ہیں اور محفوظ کر سکتے ہیں کہ ڈرائی ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ تو اس کے اگر ہم اس طرح سے نہیں کرتے تو ایک اور ہی بہت ہی سمپل ٹپ ہے کہ اس کو سینٹر میں اس طرح سے کٹ کر لیں، چھری سے کر لیں، کینچی سے کر لیں اور سمپل نوٹ لگا دیں۔ جب بھی آپ رکھیں نوٹ لگا کے اس کو رکھ دیں تو اس سے بھی کیا ہوگا کہ یہ اس طرح سے ڈرائی ہونے سے محفوظ ہو جائے گی۔ چھوٹی سی ٹپ تھی لیکن بہت ہی مفید اور کارآمد ٹپ ہے۔ لاسٹ ٹپ کی طرف بڑھتے ہیں جی، اور یہاں پہ کس طرح سے ہم یہ بیکار یا پرانی چوڑیوں سے اپنے گھر کے تمام کپڑوں کو آرگنائز کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ایک تو ہمیں یہ میٹل کی بینگلس چاہیے ہوں گی اور ایک اس طرح سے میٹل کا ہی ہینگر چاہیے ہوگا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ اس طرح کے ہمارے بہت سے دوپٹے ہوتے ہیں، سفید بٹے ہوتے ہیں، سوٹ سے الگ ہوتے ہیں، تو اکٹھے ہی ہم نے رکھے ہوتے ہیں، تو یہ میں نے اس طرح سے نوٹ لگا کے ایک ہینگر کے اندر رکھے ہوئے ہیں۔ سیم اسی طرح سے بھی ہم رکھ سکتے ہیں، لیکن ان کو جب ہم نے یوز کرنا اور نکالنا تھوڑا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ پہلے نوٹ کو کھولیں۔ تو آج میں آپ کے ساتھ ایک اور ٹپ شیئر کر رہی ہوں۔ یہاں پہ میٹل کا یہ اس طرح سے آپ ہینگر لے لیں جو اس طرح سے ایزیلی اوپن ہو جاتا ہو، اگر ہے یعنی اس طرح کا، تو ادروائز اگر اس طرح سے ایزیلی اوپن نہ ہو تو کٹ کر کے بھی اس کو یعنی پلاس کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ خیر جی یہ میرے پاس تھا، میں اس کو ایزیلی یہاں سے اوپن کر سکتی ہوں، اور یہ میں نے یہاں پہ یہ میٹل کی چوڑیاں لے لی ہیں جو کہ ابھی کوئی بھی نہیں پہنتا ہے، تو وہ میں نے اس کے اندر ہی اس کو اوپن کر کے تو اس کے اندر ایڈ کر دی ہیں۔ آپ نے مارکیٹ میں بھی دیکھا ہوگا اس طرح کے آج کل ہینگر اویلیبل ہیں، نیچے اس طرح سے گول رنگ بنے ہوتے ہیں، تو یہ ہمارے گھر میں جو دوپٹے اسپیئر یا اس طرح کے اسٹالرز وغیرہ ہوتے ہیں جو ہمیں عموماً ان کی ضرورت پڑتی رہتی ہے، وہ سارے کے سارے اس طرح سے ایک ایک کر کے میں ان تمام چوڑیوں میں اس طرح سے لگا دوں گی ایزیلی، اور مجھے بعد میں کیری کرنے ان کو یہاں سے لینا بڑا آسان ہوگا۔ اور یہ یعنی چوڑی کا جو ایریا ہے تھوڑا کم ہوتا ہے، اس کی وجہ سے یہ باہر گرتے بھی نہیں ہیں، نکلتے بھی نہیں ہیں، اور سیپریٹ الگ الگ فارم میں اس طرح سے آرگنائز فارم میں یہ اس طرح سے ہم اس کو رکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ میں نے پہلے ایک آرگنائزر بنایا تھا، یہ اس طرح کے گروسری وغیرہ لے کر آئے ہیں تو ہمارے اس طرح کے شاپر بیگ اس مٹیریل کے آتے ہیں جو کہ کافی مضبوط ہوتے ہیں، پھٹتے وغیرہ نہیں ہیں، تو اس سے میں نے یہ آرگنائزر ریڈی کیا تھا۔ اس کا یہ سامنے والا پارٹ جو تھا یہ والا، اس کو میں نے کٹ کر کے تو نیچے ایک میں نے کارڈ بورڈ رکھ دیا تھا تاکہ اس کی بیس تھوڑی مضبوط ہو جائے، اور اس کے اندر بھی آپ اپنے ڈھیر و ڈھیر کپڑے جو ہیں آرگنائز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی میری آج کی چھوٹی چھوٹی ٹپس، امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ اچھی لگی تو ضرور اپنی کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار کر کے بتائیے گا جی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، اپنے ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔